अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाक नेवी की चौथी तुगरिल क्लास शिप से मुतालिक अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। आज़रबैजान की एयरक्राफ्ट एक्विजिशन, तुर्क साख्ता हुरजेट की डेवलपमेंट अपडेट्स, लीबिया का किंजी ड्रोन का इस्तेमाल, ताइवान समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, ताइवान ने कहा है कि वो नियर फ्यूचर में अपनी सर्विस में शामिल होने वाले ड्रोन से अमेरिका और जापान के साथ किसी किस्म की इंटेलिजेंस मालूमात शेयर नहीं करेगा। ख्याल रहे कि ताइवान बहुत जल्द अमेरिकी साख्ता MQ-9B सी गार्डियन ड्रोन को अपने फ्लीट में बाकायदा शामिल कर लेगा। इससे पहले इस ड्रोन एक्विजिशन और नियर फ्यूचर में इसकी ताइवान की आर्म फोर्सेस में शमूलियत के हवाले से इस बात का इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि ताइवान इन ड्रोन्स के इस्तेमाल के दौरान हासिल होने वाली इंटेलिजेंस मालूमात न सिर्फ अमेरिका बल्कि जापान के साथ भी शेयर करेगा। ताहम ताइवान की डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से इस किस्म के किसी भी मौजूदा मंसूबे की तरदीद की गई है। वाज़ेह है कि जापान पहले ही अमेरिकी साख्ता MQ-9B ड्रोन्स अपनी आर्म फोर्सेस में शामिल कर चुका है, जबकि ताइवान ने $218 मिलियन की लागत से 4 MQ-9B स्काई गार्डियन ड्रोन से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट अब से कुछ अर्सा पहले साइन किया था। जापान को मुतवक्के तौर पर इन ड्रोन्स की डिलीवरीज 2025 के अवाइल में मुतवक्के हैं। फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलियन आर्मी के बारे में इतलात है कि उसने पहली मरतबा ऑटोनोमस ट्रक कॉन्वॉय का कामयाब टेस्ट सरंजाम दी है। ऑस्ट्रेलियन आर्मी ने नेशनल ट्रांसपोर्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और एक यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर ऑटोनोमस ट्रक से मुतालिक ये टेस्ट कंडक्ट किए हैं। ऑस्ट्रेलियन आर्मी के ऑफिशियल्स का कहना है कि टेस्ट के दौरान आर्मी ने हाईवे ट्रायल्स कंडक्ट करते हुए ऑटोनोमस रीसप्लाई मिशंस 2 एयरफील्ड्स और 2 डिफरेंट हाईवेज के दरमियान कंडक्ट की हैं। ऑस्ट्रेलियन हुकाम का कहना है कि हालिया टेस्टिंग आर्मी के मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम का हिस्सा है, जिसमें ह्यूमन मशीन टीमिंग, क्वांटम टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इलेक्ट्रिफिकेशन शामिल हैं। फ्रेंड्स, आज़रबैजान के बारे में इतलात है कि उसने इटालियन कंपनी लेनार्डो से अनडिस्क्लोज नंबर में C-27J ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट अक्वायर करने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। इतलात के मुताबिक C-27J ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट से मुतालिक इटली और आज़रबैजान की डिफेंस मिनिस्ट्रीज के दरमियान कॉन्ट्रैक्ट कुछ दिन पहले ही साइन हुआ है। इससे पहले लेनार्डो आज़रबैजान की एयरफोर्स के ज़ेर इस्तेमाल M346 FA लाइट अटैक प्लस ट्रेनर एयरक्राफ्ट की मॉडर्नाइजेशन का काम भी कर रही है। फ्रेंड्स, C-27J ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट इससे पहले तुर्की को भी ऑफर किया गया था और इस एयरक्राफ्ट को इंटेलिजेंस, ऑब्जर्वेशन, रिकॉनेसेंस और मैरीटाइम पेट्रोल मिशंस में भी मुख्तलिफ कन्फिगरेशंस के साथ इस्तेमाल में लाया जा सकता है। अलबत्ता आज़रबैजान की जानिब से C-27J तैयारे को ट्रांसपोर्ट मकासद के लिए एक्वायर किया जा रहा है। ये तैयारा 46 से 60 पर्सनल को कैरी करने या फिर कार्गो ट्रांसपोर्ट मकासद में इस्तेमाल में लाया जा सकता है। C-27J को रोल्स रॉयस के 2 इंजन से पावर्ड किया गया है और इस तैयारे की मैक्सिमम रेंज 5852 किलोमीटर बताई जाती है। फ्रेंड्स, तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा तुर्की के पहले मैन्ड जेट पावर्ड एयरक्राफ्ट की फर्स्ट फ्लाइट के बाद से अब तक 10 मुख्तलिफ फ्लाइट्स कंडक्ट की जा चुकी हैं। तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा हुरजेट ट्रेनर प्लस लाइट अटैक एयरक्राफ्ट के बारे में तुर्क ऑफिशियल्स का कहना है कि इस पर काम का आगाज 2017 में हुआ था, जबकि इसकी फर्स्ट फ्लाइट 25 अप्रैल 2023 को कंडक्ट की गई थी। अब तक इस हुरजेट ट्रेनर प्लस लाइट अटैक एयरक्राफ्ट पर टेस्ट फ्लाइट्स के दौरान अब तक 6 आवर्स और 16 मिनट्स पर मुश्तमिल तकरीबन 10 फ्लाइट्स कंडक्ट की गई हैं। इधर तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के ऑफिशियल्स का कहना है कि हुरजेट के नेवल वेरिएंट पर काम का आगाज 2024 में शुरू कर दिया जाएगा, जबकि तुर्क कंपनी बेकर अपने कज़िल इल्मा के नेवल बेस स्पेसिफिक वेरिएंट पर भी काम का आगाज 2024 में शुरू करेगी। ख्याल रहे कि तुर्क कंपनी बेरख्तर इस वक्त न सिर्फ कज़िल इल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर काम कर रही है, बल्कि इसके अलावा TB3 ड्रोन के नाम से भी बेकर के मशहूर ज़माना TB2 ड्रोन का नेवल वेरिएंट भी तैयार किया जा रहा है। तुर्की TB3 ड्रोन को बुनियादी तौर पर अपनी
TCG انادولو کیریئر پر استعمال کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ ڈاکٹر اسماعیل دیمر نے اپنے حالیہ انٹرویو میں کہا ہے کہ TCG انادولو کیریئر پر قزل علمہ اور ہرجٹ کے نیول ویریئنٹ پر ٹیسٹنگ کا آغاز 2024 میں ہی متوقع ہے۔ فرینڈز، پاک بحریہ کی حال ہی میں کمیشن کی جانے والی PNS شاہ جہان شپ کراچی پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ ماہ پاک بحریہ میں اس شپ کو 10 مئی 2023 کو چین کے شہر شنگھائی میں ایک پروقار تقریب کے دوران کمیشن کیا گیا تھا۔ خیال رہے کہ PNS شاہ جہان بنیادی طور پر تغرل کلاس یا پھر ٹائپ 54 AP فریگیٹس کہی جانے والی 4 فریگیٹس کے سلسلے کی آخری شپ ہے۔ PNS شاہ جہان نے چائنا سے پاکستان کے دوران اپنے سفر کے دوران ملائیشیا میں ہونے والی انٹرنیشنل میری ٹائم اینڈ ایروسپیس نمائش میں بھی حصہ لیا۔ فرینڈز، پاکستان نیوی نے چین کے ساتھ تغرل کلاس کی 4 فریگیٹ سے متعلق کانٹریکٹ اب سے کچھ عرصہ پہلے سائن کیا تھا، جبکہ اس کلاس کی پہلی شپ جس کو PNS تغرل کا نام دیا گیا ہے اس کی باقاعدہ پاک نیوی میں کمیشننگ 8 نومبر 2021 کو ہوئی تھی۔ اس کے بعد اس کلاس کی دوسری شپ PNS تیمور کو بھی باقاعدہ پاک نیوی میں شامل کر دیا گیا تھا۔ اب اس سیریز کی تیسری اور آخری شپس بھی باقاعدہ پاک نیوی میں کمیشن کر دی گئی ہیں اور یہ شپس آنے والے عرصے میں باقاعدہ آپریشنل ڈیوٹی سر انجام دیں گی۔ خیال رہے کہ ان شپس کو اینٹی ایئر اور اینٹی سروس وارفیئر کیپیبلٹی سے لیس کیا گیا ہے۔ اگر آپ ان شپس کی تمام تر صلاحیتوں، اس کے ویپنز، ریڈار اور دیگر سسٹمز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر کمپریہنسو ویڈیو ہم پہلے ہی بنا چکے ہیں۔ فرینڈز، جنوبی کوریا کی کمپنی کورین ایروسپیس انڈسٹریز نے پولینڈ کے لیے پہلا FA-50 لائٹ اٹیک پلس ٹرینر ایئر کرافٹ انٹروڈیوس کر دیا ہے۔ کورین ایروسپیس انڈسٹریز اس سال کے آخر تک تقریباً 12 FA-50 لائٹ اٹیک اینڈ ٹرینر ایئر کرافٹ پولینڈ کو ڈیلیور کرے گی۔ پولینڈ نے کورین ایروسپیس انڈسٹریز کے ساتھ 48 FA-50 طیاروں سے متعلق کانٹریکٹ ستمبر 2022 میں طے کیا تھا۔ ساؤتھ کوریا اور پولینڈ کے درمیان ان ایئر کرافٹ سے متعلق کانٹریکٹ کی مالیت $3 ارب بتائی گئی تھی، جبکہ کورین ایروسپیس انڈسٹریز ان طیاروں کی تمام تر ڈیلیوریز 2028 تک مکمل کرے گی۔ کورین ایروسپیس انڈسٹریز کی جانب سے پولینڈ میں ان طیاروں کی ریپیئر اینڈ مینٹیننس کے حوالے سے فیسلٹی کا قیام بھی اس کانٹریکٹ میں شامل ہے۔ فرینڈز، لیبیا کی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حکومت کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ ترک ساختہ اکنجی ڈرون کو مختلف آپریشنز کے دوران کامیابی سے استعمال کر رہی ہے۔ لیبین نیشنل یونٹی گورنمنٹ کی جانب سے فوٹیجز میں دکھایا گیا ہے کہ لیبین ایئر فورس کی انوینٹری میں جہاں پہلے سے ترک ساختہ TB2 ڈرونز کامیابی سے استعمال کیے جا رہے ہیں، وہیں ترک کمپنی بیکر کے ہی تیار کردہ اکنجی ڈرون کو بھی اب باقاعدہ آپریشنز میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ ترک کمپنی بیکر کے تیار کردہ اکنجی ڈرون کو اب تک 5 ممالک کی جانب سے ایکوائر کیا گیا ہے، جس میں پاکستان اور آذربائیجان قابل ذکر ہیں۔ ترک کمپنی بیکر کے تیار کردہ اکنجی ڈرون کو ہائی آلٹیٹیوڈ لانگ انڈیورنس ڈرون میں شمار کیا جاتا ہے اور اس پر کئی طرح کے ایئر ٹو گراؤنڈ مینیشن کے علاوہ فیوچر میں ایئر ٹو ایئر میزائلز اور ایکٹیو الیکٹرانکلی سکینڈ ارے ریڈار کے علاوہ لانگ رینج سوم کروز میزائل کو بھی استعمال میں لایا جا سکے گا۔ یہ ڈرون مسلسل 24 گھنٹے تک فضا میں رہنے اور 40,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ ترک کمپنی نے اب تک اس کے 2 ویریئنٹ متعارف کروائے ہیں، جبکہ پاکستان کی جانب سے ممکنہ طور پر اس کا B ویریئنٹ ایکوائر کیا گیا ہے۔ اگر آپ اس ڈرون کی مزید صلاحیتوں کے بارے میں تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر کمپریہنسو ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ سکرین پر مل جائے گا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔